प्रोग्राम थिंक पाकिस्तान विद राना एजाज अहमद के साथ हाजिर हूँ। आज के प्रोग्राम में मैं बात करूंगा कि इल्म क्या है, व्हाट इज नॉलेज। आपने बहुत सारी तारीफें सुनी होंगी इसके मुतालिक, लेकिन मैं जो आपसे बात करने जा रहा हूँ, पहली बात तो यह है वो कि मेरा अपना ऑब्जर्वेशन है, मेरी ज़िंदगी के अपने तजर्बात हैं और पढ़ लिखने के बाद जो मैंने समझा है, सोचा है कि इल्म आखिर है क्या। बहुत सादा अल्फाज में अगर मैं ये कहूँ कि इल्म का मतलब है जानना, किसी भी चीज़ के बारे में जानना इल्म कहा जा सकता है। और ये जो जानने का तसव्वुर है, कॉन्सेप्ट है, ये क्या है? क्या एक बीना शख्स ही अपने ऑब्जर्वेशन से चीज़ों को समझ सकता है, जान सकता है? तो हम ये बिल्कुल ऐसा नहीं कहेंगे। हम जानते हैं कि बहुत से विजुअली इम्पेयर्ड लोग जो हैं वो शायद बीना लोगों से ज़्यादा देख सकते हैं, ज़्यादा महसूस कर सकते हैं। तो जानने का जो अमल है, यानी इल्म हासिल करने का जो अमल है या इल्म को समझने का जो अमल है, वो उसका ताल्लुक इंसानी मुशाहिदे से है। जैसा कि हम देखते हैं कि विजुअली इम्पेयर्ड जो लोग होते हैं वो बड़ा अच्छा मुशाहिदा रखते हैं, और बाज़ औक़ात वो हम ये भी जानते हैं कि वो जो आंखें रखने वाले हैं उनसे भी ज़्यादा बेहतर देख सकते हैं। तो मैं कोई फिलोसॉफिकली बयान नहीं करने जा रहा कि इल्म क्या है और इसकी अहमियत क्या है। और इल्म जो है ये हमें एक एतमाद हमारे अंदर पैदा करता है। जब हमें किसी चीज़ का इल्म हो जाता है तो वो हमारे अंदर एतमाद पैदा करता है कि इल्म कभी इंसान के अंदर तकब्बुर पैदा नहीं करता, क्योंकि इल्म इंसान के अंदर रोशनी पैदा करता है। और जब उस रोशनी को हम आगही कह सकते हैं, तो जब इंसान आगही के अमल से गुजर रहा होता है तो वो उस आगही की वजह से अपने अंदर तकब्बुर पैदा नहीं करता, बल्कि आजिज़ी उसके अंदर आती जाती है, क्योंकि उसको ये समझ आना शुरू हो जाती है कि मैं तो कुछ भी नहीं हूं। क्योंकि सोचने समझने के अमल से जब इंसान गुजरता है तो वो ज्यादा आजिज़ हो जाता है, ज्यादा उसके अंदर आजिज़ी आ जाती है। क्योंकि इल्म की बुनियाद, जैसे मैंने पहले कहा, कि मुशाहदे पर है, और वो मुशाहिदा सिर्फ देखने से नहीं है, उसका ताल्लुक इंसान की तमाम हिस्सियात से है, और वो उसके मुताबिक मुशाहिदा करता है। कोई इंसान कितना तालीम याफ्ता या इल्म रखने वाला हो सकता है, वो इसी बात से पता चलता है कि वो अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में उसके जो मामलात हैं वो किस तरह से तय पा रहे हैं। मसलन अगर हम अच्छा कर रहे हैं सबके साथ और बड़ा अच्छे तरीके से पेश आ रहे हैं, इज्जत दे रहे हैं, इज्जत ले रहे हैं, तो इससे कोई किसी के इल्म का इतना अंदाज़ा नहीं हो सकता, या किसी के नेक या अच्छे होने का अंदाज़ा इस बात से शायद नहीं हो सकता। जब कोई इंसान हमारे साथ बुरा बनता है तो फिर हम उसके साथ किस तरह से बिहेव करते हैं, वो हमारा अमल, वो हमारा रवैया बताता है कि हम कितने तालीम याफ्ता हैं और हमारे इल्म की जो सतह है वो क्या है। ये PhD, MA, MPhil, मैट्रिक, FA, ये लेवल्स नहीं है कि आप समझे कि उससे पता चले कि इंसान कितना तालीम याफ्ता है, बल्कि इंसान की मखसूस हालात में उसके जो रवैये हैं वो उसके तालीम का लेवल बताते हैं। जैसे हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि अगर किसी इंसान को अच्छी तरह जांचना हो, उसके बारे में सही पता लगाना हो कि वो कैसा इंसान है, तो उसको दो हालतों में देखो, एक गुस्से की हालत में और दूसरा सफ़र की हालत में, तो आपको पता चल जाएगा कि वो इंसान कितना अच्छा है। क्योंकि गुस्से की हालत में भी बाज़ औक़ात इंसान अपने होशो हवास जो है उस पर
اپنی لاجک جو ہے ختم کر بیٹھتا ہے، اور سفر میں بھی جب تھکاوٹ ہو جاتی ہے تو انسان انوائے زیادہ ہوتا ہے، اور وہ شاید اتنا بہتر منطقی بنیادوں پر سوچنے کے قابل نہیں رہتا۔ تو جب اس وقت اس کو کوئی ایسی بات کی جائے کہ جو اس کے مزاج کے مخالف ہو، تو وہ جس طرح سے آپ کے ساتھ بیہیو کرے گا تو اس سے اس کے اصل علم کا آپ کو پتہ چلے گا۔ علم جو مشاہدے کی بنیاد پر ہوتا ہے، دراصل وہ انسان کی سوچ کی عکاسی کرتا ہے کہ وہ کس قدر سوچتا ہے، کس قدر وہ انٹروسپیکشن کرتا ہے، اپنی خود احتسابی کس قدر کرتا رہتا ہے۔ تو وہ صرف اور صرف اس کے رویوں سے، جیسے کہا جاتا ہے نا، ایکشن سپیک لاؤڈر دین ورڈز، تو وہ چیز کہ جب انسان بولتا ہے نا تو وہ ہو سکتا ہے کہ چرب زبانی سے کام لے لے، بڑی، آپ نے دیکھا ہوگا جیسے موٹیویشنل سپیکرز ہوتے ہیں بڑے بڑے، وہ جناب آپ کو ایسی ایسی بات کریں گے کہ بس کیا آپ کہیں گے واہ کیا بات ہے، ان کو تو کوئی پرابلم ہی نہیں ہوتی ہوگی۔ وہ آپ کو یوں شو کرنے کی کوشش کریں گے شاید کہ ان کی جو بات سیکھ لیں آپ، ان کے پاس ٹریننگ لے لیں ان کو پیسے دے کر، تو دیکھیں اس کے بعد زندگی میں آپ کو کوئی مشکل نہیں رہے گی۔ حالانکہ پیغمبر جو ہیں ان سے زیادہ کون اللہ کے قریب ہوگا، جو بات ہی اللہ تعالیٰ کے حکم سے کرتے تھے۔ تو پیغمبروں سے زیادہ مصیبتیں تو کسی نے نہیں دیکھی دنیا میں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو دنیا جن کے لیے ساری یہ کائنات بنائی گئی، انہوں نے کس قدر مصیبتیں دیکھی ہم سب جانتے ہیں، ہمیں تاریخ میں ہم نے بہت اچھے طریقے سے پڑھا ہی۔ تو میرا کہنے سے مراد یہ ہے کہ علم انسانی رویے جو اس کی روزمرہ زندگی کے معاملات میں اخلاقیات پر مبنی ہے، اس کے حوالے سے پتہ چلتا ہے کہ انسان کتنا علم رکھتا ہے۔ باقی تمام باتیں وہ اس کی چرب زبانی ہے، وہ اس کا رکھ رکھاؤ ہے، وہ اس کا رشتوں کا کہہ لیں کہ لحاظ رکھنا ہے، اپنی مجبوریوں کا لحاظ رکھنا ہے۔ بعض اوقات انسان مجبوری میں کوئی بات نہیں کرتا، نہیں بولتا، ڈرتا ہے کہ یار اچھا میں اگر یہاں بولوں گا تو مجھے شاید یہ فائدہ نہیں ملے گا، تو اپنے فائدے کے لیے انسان بعض اوقات خاموش ہو جاتا ہے۔ لیکن جو اس کے روزمرہ کے رویے ہوتے ہیں، جیسے میں نے کہا کہ ان یوزول کنڈیشنز جب ہوں گی تب اس کے رویے جو ہوں گے اس سے پتہ چلے گا کہ اس کے علم کا لیول کیا ہے۔ پتہ اس کا اس وقت ہی چلتا ہے کہ جب کوئی اس کے ساتھ نیگیٹو کرے اور وہ بندہ پھر بھی پازیٹیو رہے، یہ سوچتے ہوئے کہ پتہ نہیں اس شخص کی اس وقت ذہنی حالت کیا ہے، ہو سکتا ہے یہ شاید رات صحیح طریقے سے سویا نہ ہو سکتا ہے اس کے گھر میں کوئی مسئلہ ہو گیا ہو سکتا ہے کہ اس نے اچھی طرح کھانا نہ کھایا ہو سکتا ہے اس نے اچھی طرح ناشتہ نہ کیا ہو۔ تو یہ وہ باتیں ہیں جو وہی انسان سوچتا ہے جو علم رکھتا ہے، اور علم وہی رکھتا ہے جیسے میں نے کہا کہ جو مشاہدہ رکھتا ہے۔ تو مشاہدہ اس شخص کا ہوتا ہے اچھا جو سوچ بچار کرتا ہے اور خود احتسابی کرتا ہے۔ بہت شکریہ۔